आज आप एक गार में दाखिल हों और जाते ही सो जाएं, और जब आंख खुले तो आपको लगे कि शायद सिर्फ एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा गुजरा है, लेकिन हकीकत ये हो कि आपकी कौम, आपका जमाना, सब कुछ बदल चुका हो। कुरान मजीद हमें कुछ ऐसे नौजवानों का वाकया सुनाता है जो अपने ईमान को बचाने के लिए एक गार में पनाह लेते हैं और अल्लाह ताला इन्हें एक तवील मुद्दत तक सुला देता है। आखिर वो नौजवान कौन थे, वो गार में क्यों गए, और जब वो जागे तो इन्हें क्या मालूम हुआ। आए कुरान मजीद की रोशनी में असहाब कैफ का ये वाकया जानते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद कुरान के हैरान कुन राज की 13वीं किस्त में। आज हम बात करेंगे असहाब कैफ के बारे में। असहाब कैफ का मतलब है गार वाले लोग। कुरान मजीद ने इनके वाक़े को सूरत अल कैफ में बयान फरमाया है। ये वाक़या हमें सिर्फ एक अजीब वाक़या नहीं बताता, बल्कि ईमान, सब्र और अल्लाह की कुदरत का बहुत बड़ा सबक देता है। ये नौजवान कौन थे? अल्लाह ताला फरमाता है कि और वो कुछ नौजवान थे जिन्होंने अपने रब पर ईमान लाया। इन नौजवानों ने अपनी कौम के गलत अकाईद के मुकाबले में अल्लाह ताला को अपना रब माना। वो जानते थे कि ईमान पर कायम रहना आसान नहीं, लेकिन इन्होंने हक का रास्ता छोड़ने की बजाय अल्लाह ताला पर भरोसा किया। ईमान बचाने के लिए गार। जब इन नौजवानों को अपनी कौम की तरफ से खतरा महसूस हुआ तो इन्हें एक गार में पनाह लेने का फैसला किया। इन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की, ऐ हमारे रब, हमें अपने पास से रहमत अता फरमा और हमारे मामले में हमारे लिए दुरुस्त रास्ता आसान फरमा। ये दुआ बहुत खूबसूरत है। इन्होंने मदद किसी दुनियावी ताकत से नहीं मांगी, बल्कि अल्लाह ताला से मांगी। इन्होंने अपने रब से मदद मांगी। फिर गार में क्या हुआ? अल्लाह ताला ने इनकी दुआ कबूल फरमाई और इन्हें गार में एक तवील मुद्दत तक सुला दिया। कुरान पाक बताता है कि अल्लाह ताला ने इनके कानों पर कई साल के लिए पर्दा डाल दिया, यानी वो गहरी नींद में चले गए। गार के अंदर अल्लाह ताला की हिफाजत। यही कुरान हमें अल्लाह ताला की कुदरत की एक और निशानी दिखाता है। अल्लाह ताला फरमाता है कि सूरज जब तलू होता तो इनके गार से दाएं तरफ गुजर जाता और गरूब होता तो बाईं तरफ से गुजर जाता, और वो गार के अंदर एक कुशीदा जगह में थे। अल्लाह ताला ने इनके जिस्मों को भी दाएं और बाईं तरफ करवटें दिलवाई। इनका कुत्ता भी गार के दाहिने पर अपने अगले पांव फैलाए हुए था। वो देखने वालों को कैसे लगते थे? कुरान पाक बताता है कि अगर कोई शख्स इन्हें देखता तो खौफ के मारे इनसे पीठ फेर कर भाग जाता, क्योंकि अल्लाह ताला ने इन पर ऐसी कैफियत तारी कर रखी थी कि इन्हें देखने वाला खौफ महसूस करता। ये सब अल्लाह ताला की हिफाजत का हिस्सा था। कितने साल गुजरे। अब आता है इस वाक़े का सबसे हैरान कुन हिस्सा। अल्लाह ताला फरमाता है, और वो अपने गार में 300 साल रहे और 9 साल मजीद, यानी कुरान के बयान के मुताबिक 300 साल प्लस 9 साल, टोटल 309 साल। वो इतनी तवील मुद्दत तक सोए रहे। फिर जब वो जागे, अल्लाह ताला ने इन्हें बेदार किया। जब वो जागे तो इन्होंने एक दूसरे से पूछा, हम कितनी देर रहे? किसी ने कहा 1 दिन और किसी ने कहा 1 दिन का कुछ हिस्सा। सोचें, इनके लिए ऐसा महसूस हो रहा था जैसे बहुत देर वक्त गुजरा हो, लेकिन हकीकत में सदियां गुजर चुकी थी। खाना खरीदने के लिए शहर पहुंचे। फिर इन्होंने एक साथी को शहर भेजा। इसे कहा कि वो अपने साथ मौजूदा चांदी
کہ سکے لے جائے اور پکیزہ کھانا تلاش کرے، لیکن اسے یہ بھی کہا کہ بہت احتیاط کرنا، کسی کو ہمارے بارے میں خبر نہ ہونے دینا۔ مگر جب وہ شہر پہنچا تو صورتحال بدل چکی تھی۔ لوگ حیران کیوں ہوئے؟ وہ نوجوان اپنے ساتھ ایسا سکہ لے کر آیا تھا جو اس زمانے کے لوگوں کے لیے غیر معمولی تھا۔ اس وقت میں لوگوں کو معلوم ہوا کہ یہ عام نوجوان نہیں بلکہ ایک غیر معمولی واقعے کا حصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے واقعے کو لوگوں کے سامنے ظاہر کر دیا۔ قرآن پاک بتاتا ہے کہ اس طرح اللہ نے لوگوں کو ان کے بارے میں آگاہ کیا تاکہ وہ جان لیں کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور قیامت میں کوئی شک نہیں۔ سب سے بڑا سبق دوستوں، اصحاب کہف کا واقعہ ہمیں بہت سے سبق دیتا ہے۔ ایمان کی حفاظت۔ ان نوجوانوں نے اپنی قوم کے دباؤ کے سامنے ایمان نہیں چھوڑا، مشکل وقت میں اللہ سے مدد مانگے۔ انہوں نے غار میں چھپتے وقت اللہ سے رحمت اور ہدایت مانگی۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت بے مثال ہے۔ انسان وقت کو نہیں روک سکتا، لیکن اللہ تعالیٰ وقت اور زندگیاں دونوں کا مالک ہے۔ اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ جب دنیا کا کوئی راستہ نظر نہ آئے تو اللہ تعالیٰ کے دروازے بند نہیں ہوتے۔ ایک بہت اہم بات، اصحاب کہف کے بارے میں قرآن نے ان کی تعداد کے متعلق لوگوں کو مختلف اندازوں میں ذکر کیا ہے۔ کچھ لوگ کہتے تھے 3 تھے، چوتھا ان کا کتا تھا، کچھ کہتے تھے کہ 5 تھے، چھٹا ان کا کتا تھا، اور پھر کہتے تھے کہ 7 تھے اور 8واں ان کا کتا تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کی تعداد کو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اسی لیے ہمیں ایسی تفصیلات میں الجھنے کی بجائے قرآن کے اصل سبق پر توجہ دینی چاہیے۔ پیارے دوستوں، اصحاب کہف کی کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ اگر انسان سچے دل سے اللہ پر یقین رکھے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایسی حفاظت کے راستے پیدا کر سکتا ہے جن کا انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ان نوجوانوں نے ایمان کو دنیاوی فائدے پر ترجیح دی اور اللہ تعالیٰ نے ان کے واقعے کو قیامت تک کے لیے قرآن میں محفوظ کر دیا۔ اگر آج آپ کسی مشکل، پریشانی یا آزمائش میں ہیں تو مایوس نہ ہو، اللہ سے دعا کریں، صبر کریں اور اپنے ایمان کو مضبوط رکھیں، کیونکہ جس رب نے اصحاب کہف کی حفاظت فرمائی اور آج بھی اپنے بندوں کی دعا سننے والا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور اپنے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں لکھیں یا اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔